हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, बोस्निया मुल्क में कोई भी अजनबी आपको घर आने की दावत दे सकता है, आपके लिए गाड़ी और खुशबूदार कॉफी बना सकता है और अपने हाथों से ताज़ा और क्रिस्पी पेस्ट्री पका सकता है। लेकिन ये कोई भी आपसे कभी नहीं पूछेगा कि आप करते क्या हैं, कितना कमाते हैं और यहाँ क्यों आए हैं। बोस्नियन लोग गर्मजोश और मेहमान नवाज हैं, लेकिन कभी भी दूसरे पर दबाव नहीं डालते। ये आपका इस्तकबाल अपनी आंखों की खामोशी मगर बामायनी मौजूदगी से करते हैं, अपने हर इशारे में नरमी से, अल्फाज के बगैर। और अगर आप सोचते हैं कि बोस्निया महज एक सरजमीन है जो अब भी जंग के दागों से भरी है या बल्कान का एक भूला हुआ कोना है, तो शायद आप यूरोप के इन सबसे ज्यादा सकाफती लिहाज से गहरे, जज्बाती तौर पर अमीर और खामोशी में रूहानी मुल्कों में से एक को नजरअंदाज कर रहे हैं। आज की वीडियो शायद कोई ट्रैवल गाइड नहीं है, बल्कि ये एक सफर है कि बोस्निया की रूह किस चीज में है, इसके लोग, इसकी सकाफत और इसकी रोजमर्रा जिंदगी कैसी है। बोस्निया को सिर्फ माजी के खंडरात से नहीं, बल्कि गहमा गहमी वाले बाजारों से लेकर हसीन परियों तक और खानदानों के दस्तरखानों तक ये सब कुछ जानने की कोशिश करते हैं। तो आइए ये सफर बोस्निया के नक्शे से नहीं, बल्कि यूरोप के दिल में धड़कती बोस्निया की खामोश धड़कन को सुनकर शुरू करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, बोस्निया के लोग ज्यादा बातें नहीं करते, ये गुफ्तगू शुरू करने में बिल्कुल भी जल्दी नहीं करते, अवामी मुकामात पर कम ही जोर से हंसते हैं और खास तौर पर अजनबियों के सामने शाज़ो नाज़िर ही जज्बात का इजहार करते हैं। मगरबी लोग जो खुले और बराह रास्त ताल्लुकात के आदी हैं, लेकिन हकीकत इसके बरअक्स है। बोस्निया में खामोशी दूरी की अलामत नहीं है, ये इज्जत की निशानी है। ज़ाती जगह की इज्जत, ज़ाती कहानियों की इज्जत और इन चीज़ों की इज्जत जो जुबान से कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई बोस्नियाई आपको अपने घर आने की दावत देता है तो इसका मतलब है कि वो आप पर एतमाद करता है, चाहे इसकी दावत के साथ वो ये सवाल ना करे कि आप कहाँ से हैं, आप क्या करते हैं। दोस्तों और पड़ोसियों के दरमियान बोस्नियाई एक दूसरे के साथ सब्र और वफादारी से पेश आते हैं। दोस्तों, खानदान या फैमिलीज बोस्नियाई जिंदगी का दिल हैं, चाहे शहरों में हो या देहातों में। कई नस्लें अक्सर एक ही छत के नीचे रहती हैं। रात का खाना मुकद्दस समझा जाता है, हत्ता कि जब बच्चे बैरून मुल्क पढ़ते या काम करते हैं, वो बड़े त्योहारों जैसे रमजान या क्रिसमस के लिए वापस घर आते हैं। खानदान के अकीदत के मुताबिक बोस्निया एक कसीरुल नस्ली मुल्क है, सब मिलकर रहते हैं। ये हैरत की बात है कि ये तकसीम जो कभी जंग का ईंधन बनी, इन सब के बावजूद आम लोग कम्युनिटी की सतह पर पुरअमन रहते हैं। एक मुसलमान पड़ोसी किसी ईसाई खानदान की क्रिसमस के लिए कुकीज बना सकता है और इसके बरअक्स भी। यहाँ असल कदर मजहब नहीं बल्कि मेहमान नवाजी है। किसी मेहमान को भूखा या बगैर मुस्कुराए घर से रुखसत करना बड़ी शर्मिंदगी की बात समझी जाती है। दोस्तों, बोस्निया उन चंद मुल्कों में से एक है जहाँ मुसलमान, ऑर्थोडॉक्स ईसाई और कैथोलिक सदियों से साथ रहते आए हैं। ये महज मजहबी तनू नहीं बल्कि वो बुनियाद है जो बोस्नियन लोगों की मुनफरिद शख्सियत और सोच को तश्कील देती है। इनका जहन ना तो इंतहा पसंद है और ना ही मुकम्मल तौर पर इनफरादी जैसा कि मगरबी माशरे में है, और ना ही ये मुकम्मल तौर पर इज्तमाई जैसा कि बाज़ एशियाई माशरों में है। ये एक दूसरे पर भरोसा करते हैं लेकिन ज़ाती हदूद को बरकरार रखते हैं। ये तकदीर पर यकीन रखते हैं लेकिन मुश्किलात के बावजूद दोबारा उठने का रास्ता भी निकालते हैं। जंग के बाद बदले के बजाय कई कम्युनिटीज ने खामोशी में ही जिंदगी को आगे बढ़ाना पसंद किया। दोस्तों, अगर कोई चीज़ बोस्निया को तमाम फिरकों से जोड़ती है तो वो मौसीकी है, खास तौर पर स्यूडलंका। ये पुराने बल्कान के नगमे हैं जो गहरे उदास लहजे में गाए जाते हैं, अमूमन नाकाम मोहब्बत, घर की याद या ऐसी बातों पर जो जुबान से कहने के लिए बहुत तकलीफ दे हो। सरजीफ के पुराने कैफून में आज भी हर शाम ये मौसीकी गूंजती है।
جیسے ایک اجتماعی روحوں کی خاموش سرگوشی ہو۔ ایک اور علامت بوسنین کافی ہے، جو ترکی کافی سے کافی ملتی ہے لیکن آہستہ سے تیار کی جاتی ہے، زیادہ کڑوی اور ایک رسم کی طرح ہے۔ بوسنین کافی جاگنے کے لیے نہیں پیتے، وہ اسے آہستہ ہونے کے لیے پیتے ہیں، کہانیاں بانٹنے کے لیے یا بس خاموشی میں بیٹھنے کے لیے۔ ایک کپ کافی ایک ایسا لمحہ بن جاتا ہے جو وقت کو روک دیتا ہے۔ بوسنیا میں غیر ملکیوں کے لیے سب سے بڑا ثقافتی جھٹکا ان کا بات کرنے کا انداز ہے، جو کہ بالکل نرم ہے۔ بوسنین لوگ بالکل صاف صاف بات کرتے ہیں، وہ استعارے استعمال کرتے ہیں، اشاروں میں بات کرتے ہیں یا بالکل کچھ بھی نہیں کہتے۔ یہ عادت ماضی کی سخت نگرانی اور قریبی معاشروں میں عزت بچانے کے رجحان سے آئی ہے۔ اگر آپ کسی بوسنین سے پوچھیں کیا انہیں آپ کا دیا ہوا تحفہ پسند آیا، تو وہ مسکرا کر کہہ سکتا ہے کہ یہ بہت خاص ہے، لیکن آپ کبھی یقین سے نہیں جان پائیں گے کہ واقعی ہی انہیں پسند آیا یا وہ بس شائستگی دکھا رہے ہیں۔ سیاست، جنگ یا نسل کے بارے میں بات کرتے وقت احتیاط برتنا لازم ہے۔ تاریخی زخم اب بھی باقی ہیں، چاہے ان پر بات نہ بھی ہو۔ سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ آپ چند دن کے سفر کے بعد یہ سمجھنے لگیں کہ آپ نے بوسنیا کو جان لیا ہے، کیونکہ یہاں کے لوگوں کے لیے شناخت کسی مختصر کہانی میں سمیٹی نہیں جا سکتی۔ اگر آپ سراجیو، موستار، بانیان لوکا میں کسی عام صبح بیدار ہوں تو فوراً ایک چیز محسوس کریں گے کہ بوسنیا جلدی میں نہیں ہے، دن بہت آہستہ سے شروع کیا جاتا ہے، کوئی شور مچاتی کاریں نہیں، کوئی بھیڑ نہیں جو پاگلوں کی طرح کام کے پیچھے دوڑ رہی ہو۔ ایک مضبوط کپ کافی، ایک سگریٹ اور کسی کونے کے کیفے میں خاموش گفتگو صبح کے عام معاملات ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ بوسنیا میں کیفے صبح 9 بجے سے لے کر رات گئے تک بھرے رہتے ہیں، کیونکہ بوسنین کے لیے باہر جانا لازمی طور پر کام سے جڑا نہیں ہے۔ یہاں کے لوگ خبریں پڑھنے یا بس موجود رہنے میں گزار سکتے ہیں۔ دوپہر کا کھانا عموماً دن کا سب سے بڑا کھانا مانا جاتا ہے، گوشت اور سالن سے بھرپور، اور زیادہ تر گھروں پر خاندان کے ساتھ کھایا جاتا ہے۔ اس کے بعد کچھ لوگ دوبارہ کام پر جاتے ہیں، لیکن کئی لوگ دوپہر کا وقفہ لیتے ہیں یا دوستوں اور رشتہ داروں سے ملنے چلے جاتے ہیں۔ رات ڈھلتے ہی زندگی کی رفتار تیز نہیں ہوتی۔ بوسنیا میں شام سکون کے لیے ہے، ڈیڈ لائن کے پیچھے دوڑنے کے لیے نہیں۔ پرانی گلیاں پیلی روشنی میں جگمگاتی ہیں، جہاں ہلکی موسیقی اور دھیمی گفتگو مل کر ایسا تاثر دیتی ہے جیسے اس ملک نے دنیا کی دوڑ سے الگ اپنا وقت منتخب کر لیا ہو۔ وہ لوگ جو جنگ کے دوران بڑے ہوئے اب درمیانی عمر میں ہیں، زیادہ غور و فکر کرنے والے، کفایت جار اور خاندان کی عزت کو گہرائی سے اہمیت دینے والے ہیں۔ یہ مشکلات کے عادی ہیں، اس لیے سادہ زندگی گزارتے ہیں۔ دوسری طرف بوسنیا کی نوجوان نسل تیزی سے جدید ہو رہی ہے۔ یہ سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، انگلش بولتے ہیں، یورپی اور امریکی ثقافت کی پیروی کرتے ہیں اور زیادہ ذاتی آزادی چاہتے ہیں، لیکن حیرت انگیز طور پر یہ روایت سے ناتا نہیں توڑتے۔ ان میں بہت سے اب بھی خاندان کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں، چرچ یا مسجد جاتے ہیں اور سلاوا یا بجرام جیسے تہوار مناتے ہیں۔ پرانی اور نئی چیزوں کے درمیان ایک خاموش مفاہمت ہے۔ گلوبلائزیشن بوسنیا میں بڑے شہروں کی طرح تیزی سے نہیں آئی، یہ آہستہ آہستہ احتیاط اور لوگوں کے انتخاب کے ساتھ داخل ہوئی ہے۔ جیسے کسی مہمان کو اپنے دسترخوان پر خوش آمدید کہنا، صرف وہی چیزیں رکھنے دی جاتی ہیں جو واقعی ہی قیمتی اور صاحب لائق ہوں۔ مغرب کے بڑے شہروں کے برعکس، جہاں لوگ اپنی ساری زندگی گزارتے ہیں بغیر اپنے پڑوسیوں کا نام جانے، بوسنیا اب بھی گہرے تعلقات کو تھامے ہوئے ہے۔ سوشل میڈیا کی ضرورت نہیں، صرف ایک میز، چند لکڑی کی کرسیاں اور ایک گرم کافی کا برتن، یہ سب بوسنیائی لوگوں کے لیے کافی ہے۔ تو دوستو، بوسنیا کی ثقافت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ کسی ملک کو سمجھنے کی شروعات اس کی مشہور جگہوں سے نہیں ہوتی، یہ ان لوگوں سے ہوتی ہے جو وہاں پر رہتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھے بوسنیا کے چند دلچسپ حقائق۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔